भारत के हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया, बल्कि पूरी दुनिया को दिखाया कि हमारी सरजमीन पर आंख उठाने वालों का अंजाम क्या होता है। लेकिन 2025 में भारत ने हद कर दी। वो इस जरहरियत को एक नई सतह पर ले गया। आइए देखते हैं कि इस साल क्या हुआ। दोस्तों, आज हम एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जो हर पाकिस्तानी के दिल की धड़कन है। ये कहानी है हमारी सरजमीन की हिफाजत की, हमारी खुदमुख्तारी की और उस कौम की बहादुरी की जो हर मुश्किल हालत में डट कर मुकाबला करती है। मई 2025 जब भारत ने एक बार फिर अपनी जारियत का नकाब उतार कर हमारी सरहदों पर हमला किया, मिसाइल दागे, मासूम शहरियों को निशाना बनाया और आलमी मुआहिदों की धज्जियां उड़ा दी। लेकिन क्या ये सिर्फ एक इत्तेफाक था या इसके पीछे कोई गहरी साजिश थी? आज हम आपको ले जाएंगे उस जंग के मैदान में जहां पाकिस्तानी फौज ने न सिर्फ भारत के हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया, बल्कि पूरी दुनिया को दिखाया कि हमारी सरजमीन पर आंख उठाने वालों का अंजाम क्या होता है। आज की ये वीडियो हर उस पाकिस्तानी के लिए है जो अपने वतन से प्यार करता है। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि आज हम खोल कर रख देंगे भारत की जारियत के वो राज जो शायद आपने पहले कभी न सुने हों। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कुछ अहम गुजारिश करना चाहता हूँ। आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अब वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी ताखीर के। दोस्तों, इससे पहले कि हम 2025 के वाकयात की तरफ जाएं, हमें ये समझना होगा कि भारत की ये जारियत कोई नई बात नहीं, ये एक ऐसी कहानी है जो दहाइयों से चली आ रही है। तो आइए सबसे पहले तारीख के चंद अहम लम्हात पर नजर डालते हैं। जब 1947 में बर्र-ए-सगीर तकसीम हुआ तो भारत ने अपनी जारियत का आगाज कश्मीर से किया। जम्मू कश्मीर जो एक मुस्लिम अक्सरियती रियासत थी, उसे जबरदस्ती अपने कब्जे में लेने की कोशिश की गई। उसके बाद 1965 की जंग, जहां पाकिस्तानी फौज ने भारत के दांत खट्टे कर दिए। फिर 1971 की जंग, जहां भारत ने मशरिकी पाकिस्तान में मुदाखलत करके हमारे वतन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। लेकिन ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ? क्योंकि भारत ने हमेशा बैनुल अक़वामी क़वानीन को नजरअंदाज किया और अपनी ताकत के जोर पर हमसाये ममालिक को दबाने की कोशिश की। कारगिल में भी भारत ने LOC की खिलाफ वर्जी की, लेकिन पाकिस्तानी फौज ने एक बार फिर साबित किया कि हमारी सरहदें नाकाबिले तस्खीर हैं। दोस्तों, ये तारीख हमें सिखाती है कि भारत की जारियत कोई नई बात नहीं है, ये उनकी पॉलिसी का हिस्सा है। एक ऐसी पॉलिसी जो हमसाये ममालिक को गैर मुस्तहकम करने और अपनी बालादस्ती कायम करने पर मबनी है। लेकिन 2025 में भारत ने हद कर दी। वो इस जरहरियत को एक नई सतह पर ले गया। आइए देखते हैं कि इस साल क्या हुआ। 22 अप्रैल 2025 पहलगाम, मकबूजा जम्मू कश्मीर, एक दहशतगर्द हमले में 26 अफराद हलाक हुए। भारत ने फौरन उसका इल्जाम पाकिस्तान पर लगाया, लेकिन कोई सबूत पेश न की। उसके बजाय भारत ने 6 और 7 मई को रात को पाकिस्तान पर मिसाइल हमले शुरू कर दिए। मुजफ्फराबाद, कोटली, भावलपुर और मुरीद के जैसे इलाकों में भारतीय मिसाइलों ने तबाही मचाई। इन हमलों में 26 पाकिस्तानी शहरी शहीद हुए, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। मुरीद के में एक स्कूल और मदरसा निशाना बनाया गया। भावलपुर की एक मस्जिद पर मिसाइल दागा गया। ये क्या था? ये कोई जंग नहीं थी, ये मासूम लोगों के खिलाफ एक बुज़दिलाना कार्रवाई थी। दोस्तों, इतना सब कुछ करने के बाद भी भारत रुका नहीं। 9 और 10 मई को भारत ने पाकिस्तान की 3 एयर बेसिस पर हमले किए और 29 इजरायली ड्रोन्स भेजे। पाक फिजाइया ने उनमें से बेशतर ड्रोन्स को मार गिराया। लेकिन ये वाज़ेह था कि भारत एक बड़ी जंग छेड़ना चाहता है। लेकिन भारत शायद इस बात को नजरअंदाज कर रहा था कि पाकिस्तानी अफवाज दुनिया की बेहतरीन फौजों में से एक। और दोस्तों, यही वो वक्त था जब पाकिस्तानी फौज ने अपनी बहादुरी का लोहा मनवाया। ऑपरेशन बुनियान मरसूस के तहत पाक फिजाइया ने भारतीय फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। उधमपुर एयरबेस, पठानकोट एयरफील्ड और बरहमोस मिसाइल स्टोरेज को तबाह कर दिया गया और साथ ही साथ भारतीय राफेल तैयारों को और ड्रोन्स को मार गिराया गया। दोस्तों, ये वो जवाब था जिसकी भारत को तवक्को नहीं। इंडिया हक्का बक्का हो गया, बौखलाहट का शिकार हो गया। उसी दौरान अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बीच में पड़कर 10 मई को ऐलान किया कि दोनों ममालिक ने सीज फायर पर इत्तेफाक कर लिया। लेकिन क्या भारत ने इस मुआहदे की पासदारी की? बिल्कुल नहीं। 10 मई की शाम को ही भारत ने छम सेक्टर और LOC के दीगर इलाकों में दोबारा गोलाबारी शुरू कर दी। दोस्तों, याद रहे, ये उस सीज फायर की बात हो रही है जो मोदी ने खुद डोनाल्ड ट्रंप के आगे हाथ जोड़कर करवाई। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। इंटरनेशनल मीडिया CNN के एक रिपोर्टर ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि मोदी ने खुद डोनाल्ड ट्रंप से कहा कि सीज फायर कराया जाए। और इस सीज फायर की खिलाफ वर्जी भारत के लिए कोई नई बात नहीं, ये भारत का पुराना खेल है।
ایک ہاتھ دوستی کے لیے بڑھانا اور دوسرے ہاتھ سے پیٹھ میں خنجر گھونپ دینا۔ مگر دوستوں، بھارت کو یہ غلطی ہمیشہ یاد رہی۔ اب اس کو ایسا کچھ بھی کرنے سے پہلے 10 بار سوچنا پڑے گا، کیونکہ جب کبھی بھی ایسا کوئی بھی موقع آئے گا، پاکستان کا ہر انسان، ہر بچہ، ہر ماں، ہر بہن، بیٹی، باپ، ہر بھائی جوان کی صورت میں ان کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ ہمیں موت سے ڈر نہیں لگتا، کیونکہ جنگ میں موت ہمارے لیے شہید کا رتبہ ہے اور شہید کبھی مرتے نہیں۔ اور یہ بات میں اس گودی میڈیا تک پہنچا دینا چاہتا ہوں جو رات بھر ہمیں کارٹون نیٹ ورک دکھاتے رہے کہ انہوں نے لاہور کی بندرگاہ پر قبضہ کر لیا، کراچی ایئرپورٹ کو تباہ کر دیا ہے اور نہ جانے کیا کیا۔ ایسا جھوٹا میڈیا چاہے جتنا جھوٹ بول، آج کے دور میں کوئی بھی سچ چھپا نہیں سکتا۔ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بات کھل کے سامنے آ جاتی، ویڈیوز، ثبوت، ہر چیز پراپر طریقے سے سامنے آ جاتی ہے۔ ان کے اپنے سیلیبریٹیز انہیں تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اس گودی میڈیا کا تو کچھ نہیں ہو سکتا دوستوں، مگر سلام ہے ہمارے جوانوں، سلوٹ کرتا ہوں میں اپنی پاک فضائیہ کو، اپنی افواج کو اور اپنے نیوی جو ہر وقت ہمارے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کو تیار رہتے۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ بھارت کی جارحیت صرف پاکستان کے خلاف نہیں، بلکہ یہ خطے کے امن کے خلاف ایک سازش ہے۔ لیکن اس کے پیچھے اصل مقاصد کیا؟ آئیے اس پر گہری نظر ڈالتے ہیں۔ تو دوستوں، سوال یہ تھا کہ بھارت بار بار ایسی جارحیت کیوں کرتا ہے؟ کیا یہ صرف کشمیر کا معاملہ ہے یا اس کے پیچھے کچھ بڑی طاقتیں؟ کچھ تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ بھارت کی یہ جارحیت عالمی طاقتوں کی سرپرستی کے بغیر ممکن نہیں۔ اسرائیلی ساختہ ڈرون، امریکی سپورٹ اور بھارت کی بڑھتی ہوئی فوجی طاقت، یہ سب کچھ ایک بڑی تصویر کا حصہ ہے۔ ایک نظریہ یہ ہے کہ بھارت پاکستان کو غیر مستحکم کر کے خطے میں اپنی بالادستی قائم کرنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے وہ نہ صرف فوجی حملے کرتا ہے بلکہ پروپیگنڈا کا سہارا لیتا ہے۔ بھارتی میڈیا نے حالیہ واقعات کو اس طرح پیش کیا جیسے پاکستان نے پہل کی ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھارت نے خود سیز فائر کی خلاف ورزی کی۔ دوسری طرف کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ بھارت اپنی اندرونی ناکامیوں سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان کے خلاف جارحیت کا سہارا لیتا ہے۔ معاشی بدحالی، سیاسی عدم استحکام اور کشمیر میں بڑھتی ہوئی بغاوت، یہ سب بھارت کے لیے بڑے چیلنجز ہیں۔ پاکستان پر حملہ کر کے وہ اپنی عوام کو ایک جھوٹے دشمن کے خلاف متحد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن دوستوں، یہ سب کچھ ہمیں ایک اہم سبق دیتا ہے کہ ہمیں اپنے دشمن کے عزائم کو سمجھنا ہوگا اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ پاکستانی فوج نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم ہر حملے کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن ہمیں اپنے اتحاد کو بھی مضبوط کرنا ہوگا۔ دوستوں، 2025 کے یہ واقعات ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ہماری سرزمین کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ بھارت کی جارحیت کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن ہمارا عزم بھی کوئی کم نہیں ہے۔ پاکستانی قوم نے ہمیشہ مشکل حالات میں اتحاد دکھایا ہے اور آج بھی ہمیں اسی اتحاد کی ضرورت ہے۔ ہماری فوج، ہمارے جوان ہمارا فخر ہیں۔ انہوں نے نہ صرف بھارت کے حملوں کا جواب دیا بلکہ پوری دنیا کو دکھایا کہ پاکستان ایک ناقابل تسخیر قوم ہے۔ لیکن یہ جنگ صرف فوج کی نہیں ہے، یہ ہم سب کی ہے۔ ہر پاکستانی کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، چاہے وہ سوشل میڈیا پر حقائق پھیلانا ہو یا چاہے اپنے وطن کے لیے دعائیں کرنا ہو۔ تو آئیے آج عہد کریں کہ ہم اپنے وطن کی حفاظت کے لیے ہمیشہ متحد رہیں گے۔ یہ ویڈیو صرف ایک کہانی نہیں، یہ ہمارے عزم کی آواز ہے۔ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کیونکہ یہ پیغام ہر پاکستانی تک پہنچنا بہت ضروری ہے۔ پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔